बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह तबारक व तआला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अल्लाह अज़्ज़वजल की बनाई हुई इस कायनात में अल्लाह तबारक व तआला ने जितनी भी नेमतों को पैदा फरमाया है, ये सब नेमतें इस मखलूक के लिए बनाई गई हैं, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने अशरफुल मखलूकात के हिताब से नवाजा है। यानी कायनात की हर चीज़ अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के लिए बनाई और इंसान को सिर्फ अपने लिए बनाया। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी इस मोहब्बत का इजहार कुरान पाक में यूं फरमाता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और मैंने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। यानी अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे को हर नेमत देकर ये चाहता है कि ऐ मेरे बंदे तुम सिर्फ मेरे हो जाओ, लेकिन इंसान कितना बदबख्त है, वो अपने पाक रब अल्लाह अज़्ज़वजल की पाक ज़ात को छोड़कर इस दुनिया के पीछे भाग रहा है और आखिरत को बुला बैठा है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अल्लाह का खास कुर्ब इस वक्त मिलता है जब इंसान अपने रब अल्लाह अज़्ज़वजल के सामने सजदा रेज़ होता है और नमाज अदा करता है। नमाज के ज़रिए इंसान अल्लाह तबारक व तआला का खास कुर्ब हासिल कर लेता है। जैसा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का फरमान है कि जब मेरा दिल करे कि मैं अपने रब अल्लाह अज़्ज़वजल से बातें करूं, तो मैं नमाज पढ़ने लग जाता हूं, और जब मेरा ये दिल चाहता है कि मेरा रब मुझसे बातें कर ले, तो मैं कुरान पाक की तलावत करने लग जाता हूँ। लेकिन अफसोस, कुछ बदनसीब लोग ऐसे भी हैं जो नमाज अदा नहीं करते और अल्लाह तबारक व तआला के नाफरमान बन जाते हैं। तो ऐसे बदनसीब लोगों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखे हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो लोग नमाज नहीं पढ़ते, तो ऐसे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला 15 किस्म के कौन कौन से दर्दनाक अजाब देता है, और बेनमाजी लोगों के साथ दुनिया में और मरते वक्त और कब्र में और हश्र में क्या क्या सलूक किया जाता है और इनको किस कदर दर्दनाक अजाब दिए जाएंगे। मुअज़्ज़ज़ सामीन, इस ईमान अफरोज़ वीडियो को देखने के लिए आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हम सब को 5 वक्त की नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन, नमाज दीन इस्लाम के फ़राइज़ में से सबसे अहम फरीज़ा है। जैसा कि हदीस पाक में आता है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ईमान और कुफर के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो लोग नमाज नहीं पढ़ते, इनका अंजाम फ़िरौन, कारून और हामान के साथ होगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, नमाज की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में कम व बेश 700 मरतबा नमाज का जिक्र फरमाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नमाज दीन का सतून है और मोमिन की मेराज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स नमाज में सुस्ती करेगा या नमाज अदा नहीं करेगा, तो बेनमाजी को अल्लाह तबारक व तआला 15 किस्म के दर्दनाक अजाब देगा, जिनमें से 6 सज़ाएं इंसान को दुनिया ही में मिल जाती हैं और 3 सज़ाएं इंसान को मरते वक्त मिलती हैं, और 3 किस्म की सज़ाएं इंसान को कब्र के अंदर मिलती हैं, और 3 किस्म की सज़ाएं इंसान को मरने के बाद हश्र में दी जाएंगी। मुअज़्ज़ज़ सामीन, बेनमाजी को दुनिया में मिलने वाली 6 सज़ाओं में से पहली सज़ा ये है कि
اللہ تبارک و تعالیٰ بے نمازی کی عمر میں برکت کو ختم کر دے گا۔ اور نمبر 2، اللہ تبارک و تعالیٰ بے نمازی کے چہرے سے نیک لوگوں کی علامات کو مٹا دیتا ہے۔ اور نمبر 3، بے نمازی کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نیک عمل کا کوئی اجر و ثواب نہیں دیتا۔ اور نمبر 4، بے نمازی کی کوئی بھی دعا آسمان تک بلند نہیں ہوتی۔ اور نمبر 5، دنیا میں رہنے والی مخلوق بے نمازی سے نفرت کرتی ہے۔ اور نمبر 6، نیک لوگوں کی دعا میں بے نمازی کا کوئی حصہ نہ ہوگا۔ معزز سامعین، اب بات کرتے ہیں موت کے وقت بے نمازی کو جو 3 سزائیں ملتی ہیں، وہ یہ ہیں۔ نمبر 1، بے نمازی کو جب موت آتی ہے تو وہ ذلیل ہو کر مرتا ہے۔ اور بے نمازی کو مرتے وقت دوسری سزا یہ دی جائے گی کہ وہ بھوکا مرے گا۔ اور مرتے وقت بے نمازی کو تیسری سزا یہ دی جائے گی کہ اس کو اس شدت سے پیاس لگے گی کہ اگر پوری دنیا کا بھی پانی اسے پلایا جائے تو اس کے باوجود بھی اس کی پیاس نہ بجھے گی۔ معزز سامعین، قبر کے اندر بے نمازی کو یہ 3 سزائیں دی جائیں گی۔ ایک، اللہ تبارک و تعالیٰ بے نمازی پر اس کی قبر کو تنگ کر دے گا اور قبر بے نمازی کو اس طرح دبائے گی کہ اس کی پسلیاں ٹوٹ کر ایک دوسرے کے اندر پیوست ہو جائیں گی۔ اور نمبر 2، بے نمازی کی قبر میں اللہ تبارک و تعالیٰ آگ بھڑکا دے گا، جس آگ کے انگاروں میں بے نمازی دن رات جلتا رہے گا اور اس کو یہ دردناک عذاب ہوتا رہے گا۔ اور نمبر 3، قبر کے اندر بے نمازی پر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے سام کو مسلط کرے گا جس کی آنکھیں آگ کی اور جس کے ناخن لوہے کے ہوں گے اور اس کے ہر ناخن کی لمبائی ایک دن کی مسافت کی ہوگی۔ یہ سام گرجدار اور بجلی کی آواز میں بے نمازی سے کہے گا کہ میرے رب نے یہ حکم دیا ہے کہ میں تجھے فجر کی نماز نہ پڑھنے کے جرم میں فجر سے لے کر ظہر تک اور ظہر کی نماز نہ پڑھنے کے جرم میں ظہر سے لے کر عصر تک اور عصر کی نماز نہ پڑھنے کے جرم میں عصر سے لے کر مغرب تک اور مغرب کی نماز نہ پڑھنے کے جرم میں مغرب سے لے کر عشاء تک اور عشاء کی نماز نہ پڑھنے کے جرم میں عشاء سے لے کر فجر تک ڈستا رہوں گا۔ معزز سامعین، یہ خوفناک سام جب بے نمازی کو ایک ضرب لگائے گا تو مردہ 70 ہاتھ زمین کے اندر دنس جائے گا۔ اسی وقت وہ سانپ اپنے ناخن زمین کے اندر داخل کرے گا اور اس مردے کو پھر زمین سے باہر نکالے گا اور پھر یہ سانپ اس بے نمازی کو دوبارہ ڈسے گا اور پھر وہ بے نمازی 70 ہاتھ زمین کے اندر دنس جائے گا۔ بے نمازی کو یہ دردناک عذاب مسلسل قیامت تک ہوتا رہے گا۔ معزز سامعین، قیامت کے دن بے نمازی کو جو 3 دردناک سزائیں دی جائیں گی، ان میں سے پہلی سزا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بے نمازی پر ایک فرشتے کو مقرر کرے گا جو بے نمازی کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم کی طرف لے جائے گا۔ اور نمبر 2، جب بے نمازی کا حساب و کتاب ہوگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ غضب کی نگاہ سے بے نمازی کی طرف دیکھے گا اور اس کی طرف نظر رحمت نہیں فرمائے گا۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ غضب کی نگاہ سے بے نمازی کی طرف دیکھے گا تو بے نمازی کے چہرے کا گوشت جڑ جائے گا۔ اور قیامت کے دن بے نمازی کو تیسری سزا یہ دی جائے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بے نمازی کا حساب سختی سے لے گا اور اس کے ساتھ کوئی نرمی نہیں کی جائے گی۔ اس حساب و کتاب کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ حکم فرمائے گا کہ بے نمازی کو جہنم میں ڈال دو۔ معزز سامعین، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص جان بوجھ کر نماز کو چھوڑتا ہے تو اس کا نام جہنم کے دروازے پر لکھ دیا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں 5 نمازیں باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر طرح کی نافرمانی سے ہمیں محفوظ رکھیں۔